छोटा मारता जिससे वो जलकर भस्म हो जाता। दोस्तों, बात करते हैं तांबे के चश्मे की। कुरान मजीद में इरशाद बारी ताला है, और हमने उनके लिए तांबे का चश्मा बहा दिया। सूरह सबा आयत नंबर 12। अल्लाह ताला की जानिब से हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अता किए गए मोजज़ात में से एक पिघले हुए तांबे के वो चश्मे हैं जिनमें जन्नात बड़ी बड़ी देगें, लगन, बर्तन और बहरी जहाज तैयार किया करते थे। तौरात और जदीद तारीखी तहकीकात से पता चलता है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बड़े पैमाने पर बहरी तजारत का सिलसिला शुरू किया था। तौरात और जदीद तारीखी तहकीकात से पता चलता है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बड़े पैमाने पर बहरी तजारत का सिलसिला शुरू किया था। एक तरफ असियून जाबर से उनके तजारती जहाज बहर अहमर में यमन और दूसरे जनूबी और मशरकी ममालिक की तरफ जाते, और दूसरी तरफ बहर रूम की बंदरगाहों से उनका बेड़ा, जिसे बाइबल में तुलसी बेड़ा कहा गया है, मगरबी ममालिक की तरफ जाया करता था। कहा जाता है कि असियून जाबर में उनके ज़माने की एक अजीम शान भट्टी मिली है। आसार कदीमा के माहिरीन का अंदाज़ा है कि यहाँ अदोम के इलाके उर्बा की कानों से खाम लोहा और तांबा लाया जाता और उस भट्टी में पिघलाकर उसे दूसरे कामों के अलावा जहाज साजी में भी इस्तेमाल किया जाता था। इससे कुरान मजीद की इस आयत का मफहूम वाज़े होता है जो सूरह सबा में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक़ आई है, हमने उनके लिए पिघली हुई धात का चश्मा बहा दिया। दोस्तों, अब बात करते हैं आप अलैहिस्सलाम के जानवरों की बोलियों के इल्म की। याद रहे कि अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को तमाम जानवरों हत्ता के चींटियों तक की बोलियों के इल्म से नवाजा था, जिसका तज़किरा कुरान पाक की सूरह नमल में यूं आता है, ऐ लोगो, हमें यानी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को परिंदों की बोलियां सिखाई गई हैं। और इसी सूरह मुबारका में जिक्र है कि एक मर्तबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने लाव लश्कर के साथ एक ऐसे मैदान से गुजरे जहां चींटियों की बड़ी बस्ती थी। चींटियों की मलका ने जब लश्कर को देखा तो कहा, ऐ चींटियों, अपने घरों में घुस जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनका लश्कर तुम्हें पैरों तले रौंद डाले और उन्हें रौंदने की खबर भी ना हो। ये बात सुनकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुस्कुरा दिए और अल्लाह का शुक्र बजा लाए और कहने लगे, ऐ मेरे रब, मुझे तौफीक इनायत करके जो एहसान तूने मुझ पर और मेरे वालदैन पर किए हैं उनका शुक्र करूं और ऐसे नेक काम करूं कि तू उनसे खुश हो जाए और मुझे अपनी रहमत से अपने नेक बंदों में दाखिल फरमा। हज़रत सादी रहमहुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के अहद में कहद पड़ा तो आप अलैहिस्सलाम ने लोगों को नमाज इस्तिस्का के लिए निकलने का हुक्म दिया। जब नमाज पढ़ने मैदान में गए तो वहां एक चींटी अपने कदमों पर खड़ी दुआ कर रही थी, ऐ अल्लाह, मैं भी तेरी मखलूक हूँ, हमारा भी तेरे फजल के बगैर चारा नहीं, ऐ अल्लाह, इन पर बारिश बरसा दे। ये सुनकर आप अलैहिस्सलाम वापस आ गए और लोगों को कहा कि अब बारिश हो जाएगी। दोस्तों, आप अलैहिस्सलाम की जिंदगी में हुदहुद की गैर हाजिरी का वाकया भी एक अहम और दिलचस्प वाकया है। कहते हैं एक मर्तबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने परिंदों की हाजिरी ली तो मालूम हुआ कि हुदहुद गायब है। बगैर इत्तला गैर हाजिर होने पर आप अलैहिस्सलाम को गुस्सा आ गया और फरमाया, अगर हुदहुद ने गैर हाजिरी की माकूल वजह ना बताई तो उसे सख्त सजा दूंगा और ज़िबा कर दूंगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से सवाल किया गया कि तमाम परिंदों में से हुदहुद ही की तफ्तीश की क्या वजह थी। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाबन फरमाया, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने किसी ऐसे मकाम पर क़याम फरमाया जहां पानी नहीं था। अल्लाह ताला ने हुदहुद को यह खासियत अता फरमाई है कि वो ज़मीन के अंदर की चीज़ों और ज़मीन के अंदर बहने वाले चश्मों को भी देख लेता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का मकसूद ये था कि हुदहुद से मालूम करें कि इस मैदान में पानी कितनी गहराई में है और किस जगह ज़मीन खोदने से पानी काफ़ी मिकदार में मिल सकता है। और हुदहुद की निशानदही के बाद वो जिन्नात को हुक्म देते कि ज़मीन खोदकर पानी निकालो। दोस्तों, कहते हैं कि अभी कुछ ही देर गुजरी थी कि हुदहुद हाजिर हो गया और कहने लगा, मैं आप अलैहिस्सलाम के लिए एक ऐसी खबर लाया हूँ जिसका आप अलैहिस्सलाम को इल्म नहीं। मैं आप अलैहिस्सलाम के पास कबीला सबा की एक सच्ची खबर लाया हूँ। सबा जनूबी अरब की मशहूर तजारत पेशा कौम थी जिसका दारुल हुकूमत मारब मौजूदा यमन के दारुल सल्तनत सिना से 55 मील शुमाल मशरिक में वाक़ था। ये 1000 साल तक अपनी अजमत के डंके बजाती रही। फिर 115 कबले मसीह में जनूबी अरब की दूसरी मशहूर कौम हमीर ने उसकी जगह ले ली। अरब में यमन और हिजर मौत, जबकि अफ्रीका में हब्श के इलाके पर उसका कब्जा था। मशरकी अफ्रीका, हिंदुस्तान, मशरिक बाईद
اور خود عرب کی جتنی تجارت ہوتی تھی وہ زیادہ تر انہی سبائیوں کے ہاتھوں میں تھی۔ اسی وجہ سے یہ قوم اپنی دولت کے لیے نہایت مشہور تھی، بلکہ یونانی مورخین تو اسے دنیا کی سب سے زیادہ مالدار قوم کہتے ہیں۔ ہدہد نے کہا، اے بادشاہ، میں نے وہاں ایک عورت دیکھی ہے جو اس قوم کی حکمران ہے۔ اس کو ہر طرح کی آسائش اور سامان میسر ہے۔ اس کا تخت بھی بڑا عظیم و شان ہے۔ میں نے دیکھا کہ وہ اور اس کی قوم اللہ کی بجائے سورج کے آگے سجدہ کرتی ہے۔ ابلیس نے ان کے اعمال ان کی نظر میں مرغوب کر رکھے ہیں اور انہیں راہ حق سے روک رکھا ہے، بس وہ ہدایت پر نہیں آتے کہ اس اللہ کو سجدہ کریں جو آسمانوں اور زمینوں کی پوشیدہ چیزیں نکالتا ہے، اور جو کچھ تم چھپاتے ہو اور ظاہر کرتے ہو وہ سب کچھ جانتا ہے۔ اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہی عرش عظیم کا مالک ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، اب ہم دیکھیں گے کہ تو نے سچ کہا ہے یا تو جھوٹا ہے۔ میرا یہ خط لے جا کر انہیں دے دے، پھر ان کے پاس سے ہٹ جا اور دیکھ کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں۔ ہدہد نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے حکم کی فوری تعمیل کی اور خط لے کر ملکہ سبا کے پاس پہنچا۔ روایت میں ہے کہ ملکہ سبا، جس کا نام بلقیس تھا، اس وقت بھی آفتاب کی پوجا کر رہی تھی۔ ہدہد خط اس کے قریب ڈال کر وہاں سے ہٹ گیا۔ دوستو، حدیث میں آتا ہے کہ 4 جانوروں کو قتل مت کرو: چیونٹی، شہد کی مکھی، ہدہد اور سرد یعنی لٹورا۔ ملکہ نے جب خط پڑھا تو متفکر ہو گئی اور فوری طور پر درباری طلب کر لیے۔ بلقیس کی مجلس شورا کے ارکان کی تعداد 313 تھی اور ان میں سے ہر ایک 10,000 افراد کا نمائندہ تھا۔ ملکہ نے کہا، اے اہل دربار، میری طرف ایک بڑا اہم خط پھینکا گیا ہے جو فلسطین اور شام کے عظیم فرمانروا سلیمان علیہ السلام کی جانب سے ہے، جسے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کیا گیا ہے۔ اس میں کہا گیا ہے کہ ہم سرکشی چھوڑ کر اطاعت اختیار کریں اور مسلمان ہو کر سلیمان علیہ السلام کے آگے حاضر ہو جائیں۔ اب تم سب مل کر مجھے مشورہ دو۔ تم جانتے ہو کہ میں تمہارے مشورے کے بغیر کوئی کام نہیں کرتی۔ درباریوں نے کہا، اے ملکہ، ہم طاقتور اور جنگجو ہیں، جیسا آپ حکم دیں گے ویسا ہی کریں گے۔ ملکہ نے کہا، بادشاہ، جب کسی ملک میں گھس جاتے ہیں تو اسے تباہ و برباد کر دیتے ہیں اور وہاں کے معزز لوگوں کی تذلیل کرتے ہیں، چنانچہ ان سے لڑنا خلاف مصلحت ہے۔ میں ان لوگوں کی طرف ایک ہدیہ بھیجتی ہوں، پھر دیکھتی ہوں کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف تحائف بھیجنے کا مقصد ان کا امتحان لینا تھا کہ وہ واقعی اللہ کے نبی ہیں یا محض ملک گیری چاہتے ہیں۔ قصہ مختصر، بلقیس نے بہت سارے تحائف کے ساتھ اپنے ایلچی کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں بھیج دیا۔ اسرائیلی روایات کے مطابق بلقیس نے جو تحائف بھیجے ان میں سونے کی اینٹیں، جواہرات، 100 غلام، 100 کنیزیں اور ملکہ کا ایک خط بھی تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو ان تحائف کی تفصیلات وحی کے ذریعے پہلے ہی بتا دی تھیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات کو حکم دیا کہ شہر میں داخل ہونے والے راستے پر سونے چاندی کی اینٹوں کا فرش بچھا دیا جائے۔ راستے کے دونوں جانب سونے کے عجیب الخلقت جانور کھڑے کر دیے جائیں۔ وزراء اور عمال سلطنت کی تمام کرسیوں کو سونے کا کر دیا جائے۔ دربار کو ہیرے جواہرات سے مزین کیا جائے۔ الغرض جب بلقیس کے قاصد وہاں پہنچے اور انہوں نے یہ سب دیکھا تو شرمندہ ہوئے اور مرعوب بھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے قاصدوں سے کہا، کیا تم لوگ مال سے میری مدد کرنا چاہتے ہو؟ مگر دیکھ لو، جو کچھ اللہ نے مجھے دے رکھا ہے وہ اس سے بہت زیادہ ہے جو تمہیں دیا ہے، لہٰذا تمہارا تحفہ تمہیں مبارک ہو۔ اب تم اپنے تحائف کے ساتھ واپس جاؤ اور اپنی ملکہ سے کہنا کہ ہمارا انتظار کرے۔ ہم ایک زبردست لشکر لے کر آئیں گے جن کا وہ مقابلہ نہیں کر سکے گی، اور پھر ہم تم سب کو ذلت کے ساتھ وہاں سے نکال پھینکیں گے۔ قاصد نے واپس آ کر ملکہ کو حضرت سلیمان علیہ السلام کا سخت پیغام پہنچایا۔ بلقیس ایک سمجھدار اور دانا خاتون تھی۔ وہ سمجھ گئی کہ واقعی یہ اللہ کے نبی ہیں، لہٰذا اس نے جنگ کی بجائے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہو کر اپنی اطاعت کا یقین دلانے کا فیصلہ کیا، اور وہ شاہانہ ٹھاٹ باٹ کے ساتھ حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف روانہ ہو گئی۔ دوستو، روایات میں آتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے مطلع فرما دیا کہ بلقیس تمہاری فرما بردار بن کر حاضر ہو رہی ہے۔ چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے درباریوں سے کہا، تم میں سے کون ملکہ کا تخت میرے پاس لا سکتا ہے، قبل اس کے کہ وہ لوگ مسلمان ہو کر میرے پاس پہنچے؟ جنوں میں سے ایک کبھی ہیکل جن نے کہا، میں اس تخت کو حاضر کر دوں گا، قبل اس کے کہ آپ علیہ السلام اپنی جگہ سے اٹھیں۔ میں اس کی طاقت رکھتا ہوں اور امانت دار بھی ہوں۔
फिर जिस शख्स के पास किताब का इल्म था वो बोला, मैं आप अलैहिस्सलाम की पलक झपकने से पहले उसे लाई देता हूँ। जो ही सुलेमान अलैहिस्सलाम ने वो तख्त अपने पास रखा हुआ देखा, पुकार उठे, ये सब मेरे रब का फजल है ताकि वो मुझे आजमाए कि मैं शुक्र करता हूँ या नाशुक्री। शुक्रगुजार अपने ही नफा के लिए शुक्रगुजारी करता है, और जो नाशुक्री करे तो मेरा रब बेनियाज और बुजुर्ग बरतर है। दोस्तों, वो शख्स कौन था जो पलक झपकने से पहले ही तख्त दरबार सुलेमानी में ले आया? मुफस्सिरीन के मुताबिक वो शख्स हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का कोई दोस्त था। इब्ने इसहाक रहमहुल्लाह अलैह ने उसका नाम आसिफ बिन बरखिया बताया है। बाज़ रिवायात के एतबार से ये उनका खालाजाद था, और ये वाक़या आसिफ बरखिया की करामत थी। कहा जाता है कि उस तख्त का तूल 80 हाथ, अर्ज 40 हाथ और ऊंचाई 30 हाथ थी। उसमें मोती, सुर्ख याकूत और सब्ज जुमुर्द जुड़े हुए थे। दोस्तों, अब बात करते हैं बिल्कीस की महल में आमद की। रिवायात में आता है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका का इम्तिहान लेने के लिए उनके तख्त में कुछ रद्दो बदल करवा दिया। जब वो आई तो उनसे पूछा, क्या तुम्हारा तख्त भी इसी तरह का है? उन्होंने कहा, ये तो गोया हूबहू वही है, और हमें तो पहले ही मालूम हो गया था और हम फरमा बरदार हो चुके हैं। बिल्कीस के आने से पहले हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक ऐसी इमारत बनाने का हुक्म दिया जिसका फर्श शीशे का हो, नीचे पानी जारी हो, पानी में मछलियां और दूसरे आबी जानवर हों। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम उस इमारत में अपने शाही तख्त पर जलवा अफरोज थे, और शीशे के नीचे से पानी अपनी पूरी आबोताब से बह रहा था, जबकि उसके ऊपर का शीशा नजर नहीं आता था। बिल्कीस को उसी महल में लाया गया, जैसा कि सूरह नमल की आयत नंबर 44 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, जब उसने उस फर्श को देखा तो उसे पानी का हौज समझा और कपड़ा हटाकर अपनी पिंडलियां खोल दी। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, ये ऐसा महल है जिसके नीचे भी शीशे जड़े हुए हैं। वो बोल उठी, परवरदिगार, मैं अपने आप पर जुल्म करती रही, और अब मैं सुलेमान अलैहिस्सलाम के हाथ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान लाती हूँ। दोस्तों, याद रहे कि मलका सबा के मुसलमान होने के बाद क्या हुआ, कुरान मजीद में इसकी तफसील नहीं मिलती। ताहम तफसीरी रिवायात के मुताबिक उनका हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से निकाह हो गया था। इब्ने असाकर की हजरत अकरमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि मुसलमान होने के बाद बिल्कीस हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के निकाह में आ गई थी, और आप अलैहिस्सलाम ने उन्हें उनके मुल्क वापस भेज दिया था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने यमन में उनके लिए 3 महल तामीर करवाए। आप अलैहिस्सलाम वहां तशरीफ ले जाते और 3 रोज क़याम फरमाते। वल्लाहु आलम। दोस्तों, अब बात करते हैं बैतुल मुक़द्दस की तामीर की और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफात की। सूरह सबा की आयत नंबर 14 में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफात के बारे में फरमाया गया है, फिर जब हमने उन पर मौत का हुक्म सादिर कर दिया तो उनकी खबर जिन्नात को किसी ने ना दी, सिवाय घुन के कीड़े के जो उनका असा खाता रहा। बस जब सुलेमान अलैहिस्सलाम गिर पड़े, उस वक्त जिन्हों ने जान लिया कि अगर वो गैब जानते होते तो जिल्लत के अजाब में मुब्तला न रहते। दरअसल जिन्नात के बारे में मशहूर हो गया था कि वो गैब की बातें जानते हैं। अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफात के जरिए इस अकीदे के फसाद को वाज़े कर दिया। हकीकत यही है कि गैब का इल्म सिवाय अल्लाह ताला के किसी और को नहीं। हजरत सादी रहमहुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हजरत इब्ने असाकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और दीगर कई सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन से नकल करते हैं कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का मामूल था कि आप अलैहिस्सलाम बैतुल मुक़द्दस में कभी 1 तो कभी 2 साल तन्हाई में बसर करते थे। इसी तरह बाज़ औक़ात वहाँ 1 या 2 माह तन्हा रहते और इस दौरान अपना खाना पीना साथ रखते। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बैतुल मुक़द्दस की तामीर का बहुत सा काम मुकम्मल करवा लिया था। कुछ काम बाकी था जो जिन्नात सरअंजाम दे रहे थे, जिन्हों की तबीयत में सरकशी गालिब है, लेकिन वो आप अलैहिस्सलाम के खौफ से काम करते रहते थे। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी, ए अल्लाह, मेरी मौत साल भर तक जिन्नात से मख्फी रखना, ताकि इंसान जान ले कि जिन्नात गैब का इल्म नहीं रखते। दूसरी वजह यह थी कि इस दौरान बैतुल मुक़द्दस का काम भी मुकम्मल हो जाए, क्योंकि अगर जिन्नात को आप अलैहिस्सलाम की वफात का इल्म हो जाता तो वो काम छोड़ देते। चुनाचे जब मौत का वक्त करीब आया तो आप अलैहिस्सलाम इबादत के लिए बैतुल मुक़द्दस में अपनी मखसूस महराब में दाखिल हो गए। ये महराब शफाफ शीशे की बनी हुई थी, जिसमें से बाहर से अंदर की सब चीजें नजर आती थी। आप अलैहिस्सलाम अपने मामूल के मुताबिक असा का सहारा लेकर खड़े हो गए। वक्त मुकर्ररा पर रूह कब्ज कर ली गई, मगर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम असा के सहारे अपनी जगह पर खड़े रहे। जन्नात यही समझते रहे कि वो इबादत में मशगूल हैं,
اسی لیے وہ تعمیراتی کام میں لگے رہے، یہاں تک کہ 1 سال گزر گیا اور بیت المقدس کا بقیہ کام بھی مکمل ہو گیا۔ دیمک نے عصا کی لکڑی کو اندر سے کھا کھا کر کمزور کر دیا تھا، جس کی وجہ سے ایک دن عصا ٹوٹ گیا۔ اس وقت جنات کو آپ علیہ السلام کی وفات کی خبر ہوئی۔ حضرت بغوی رحمہ اللہ علیہ نے علماء تاریخ کے حوالے سے نقل کیا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی عمر 53 سال تھی اور ان کی سلطنت 40 سال رہی۔ انہوں نے 13 سال کی عمر میں سلطنت کا کام سنبھال لیا تھا اور بادشاہت کے 4تھے سال بیت المقدس کی تعمیر شروع کی۔ یاد رہے کہ حضرت الیاس علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے نبی اور حضرت ہارون علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے۔ آپ علیہ السلام تقریباً 900 قبل مسیح اردن کے شہر جلاد میں پیدا ہوئے۔ اگرچہ قرآن مجید اور مستند احادیث میں حضرت الیاس علیہ السلام کی زندگی کے حالات تفصیل سے مذکور نہیں، البتہ قرآن مجید میں آپ علیہ السلام کا ذکر مبارک 2 مقامات پر آیا ہے۔ ایک سورہ انعام میں کہ جہاں دیگر انبیاء علیہ السلام کے ساتھ آپ علیہ السلام کا اسم گرامی بھی مذکور ہے، اور دوسرا سورہ صافات میں جہاں نہایت اختصار کے ساتھ آپ علیہ السلام کی دعوت و تبلیغ اور واعظ و نصیحت کا ذکر ہے۔ سورہ صافات کی آیت 123 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور الیاس علیہ السلام بھی پیغمبروں میں سے تھے۔ دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ قرآن مجید میں آپ علیہ السلام کا نام الیاس، جبکہ انجیل یوحنا میں آپ علیہ السلام کا ذکر ایلیا نبی کے نام سے کیا گیا ہے۔ اور علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ علیہ نے آپ علیہ السلام کا نسب نامہ یوں تحریر کیا: الیاس بن یاسین بن فخاس بن یزاز بن ہارون بن الیاس علیہ السلام۔ دوستو، اگر بات کی جائے حضرت الیاس علیہ السلام کی بعثت کی، تو قرآن و احادیث سے یہ پتہ نہیں چلتا کہ حضرت الیاس علیہ السلام کب اور کہاں مبعوث ہوئے تھے، لیکن تاریخ اور اسرائیلی روایات اس بات پر تقریباً متفق ہیں کہ آپ علیہ السلام حضرت حزقیل علیہ السلام کے بعد اور حضرت یسوع علیہ السلام سے پہلے بنی اسرائیل کی طرف مبعوث ہوئے۔ یہ وہ زمانہ تھا جب بنی اسرائیل کی سلطنت 2 حصوں میں بڑھ چکی تھی۔ ایک حصہ یہودا یا یہودیہ کہلاتا تھا اور اس کا مرکز بیت المقدس تھا، اور دوسرا حصہ اسرائیل کہلاتا تھا جس کا پایا تخت سامرا موجودہ نابلس تھا۔ اس وقت اسرائیل میں جو بادشاہ حکمران تھا اس کا نام بائبل میں اخیب اور عربی تواریخ و تفاسیر میں عجب یا اخب مذکور ہے۔ اس کی بیوی ایزبل بال نامی بت کی پرستار تھی، اور اس نے بال کے نام پر ایک بڑی قربان گاہ تعمیر کر کے بنی اسرائیل کو بت پرستی کی راہ پر لگا دیا تھا۔ اور اسی دور میں حضرت الیاس علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا کہ وہ اس خطے میں جا کر توحید کی تعلیم دیں اور اسرائیلیوں کو بت پرستی سے روکیں۔ دوستو، مورخین اور مفسرین اس بات پر متفق ہیں کہ حضرت الیاس علیہ السلام کو ملک شام کے یہودیوں اور اسرائیلیوں کو توحید کی دعوت دینے کے لیے بھیجا گیا تاکہ کفر و شرک اور بت پرستی میں غرق قوم کو راہ راست پر لایا جا سکے اور یہ لوگ ایک اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لے آئیں۔ دوستو، اگر بات کی جائے قوم الیاس علیہ السلام کے سب سے بڑے دیوتا کی، تو بال بت یہودیوں اور اسرائیلیوں کا سب سے بڑا اور مشہور دیوتا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ وہ بت سونے کا تھا، اس کا قد 20 گز تھا، 4 منہ تھے اور 400 افراد اس کی خدمت پر مامور تھے۔ کہتے ہیں کہ یمن اور شام کے عوام کا پسندیدہ دیوتا یہی تھا جس کی سینکڑوں سالوں سے پوجا کی جا رہی تھی۔ روایت میں ہے کہ بال کے پجاری حضرت یوشع بن نون کے زمانے میں بھی تھے، اور آپ علیہ السلام نے شام کی فتح کے دوران ان سے جنگ کی تھی۔ سال کے مخصوص مہینوں میں اس دیوتا کے گرد میلے لگتے، منتیں مانی جاتی، سونے چاندی کے نذرانے چڑھائے جاتے، طرح طرح کی خوشبوؤں کی دھونی دی جاتی، اس کی قربان گاہ میں جانوروں کو قربان کیا جاتا اور خاص خاص مواقع پر انسانوں کی بھینٹ بھی چڑھائی جاتی تھی۔ عبرانی اور سامی زبانوں میں بال کے معنی آقا، پروردگار، مالک اور سردار کے ہیں، اسی لیے عرب کی خواتین بھی اپنے شوہروں کو بال کہتی تھی۔ بعض مورخین نے لکھا ہے کہ حجاز کا بہت مشہور بت حبل بھی بال ہی کی ایک شکل تھا، جیسا کہ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور الیاس بھی پیغمبروں میں سے تھے جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ تم ڈرتے کیوں نہیں؟ کیا تم بال کو پکارتے اور اسے پوجتے ہو اور سب سے بہتر پیدا کرنے والے کو چھوڑ دیتے ہو، یعنی اللہ کو جو تمہارا اور تمہارے اگلے باپ دادا کا پروردگار ہے؟ تو ان لوگوں نے ان کو جھٹلا دیا، سو وہ دوزخ میں حاضر کیے جائیں گے۔ ہاں، اللہ کے خاص بندے مبتلا عذاب نہیں ہوں گے۔ اور ہم نے بعد کے لوگوں میں الیاس کا ذکر باقی رکھا ہے۔ الیاسین یعنی الیاس علیہ السلام پر سلام ہو۔ بلا شبہ ہم نیکوکاروں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں، بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے۔
दोस्तों अगर बात की जाए हजरत इलियास अलैहिस्सलाम के मरकज की, तो रिवायात के मुताबिक हजरत इलियास अलैहिस्सलाम ने मुल्क शाम के सबसे मशहूर शहर बालबक को रुश्द हिदायत का मरकज बनाया। उसकी बड़ी वजह यह थी कि बाल देवता का बुत उसी शहर में था और ये बुत परस्ती, सितारा परस्ती और कुफ्र शिरक का सबसे बड़ा और कदीम मरकज था। उस शहर का नाम बालबक भी उसी बुत बाल के नाम से मशहूर था। चुनाचे हजरत इलियास अलैहिस्सलाम ने इस कुफरस्तान से वाज़ो नसीहत का आगाज किया। आज बालबक लबनान का कदीम शहर है। उसके खंडरात आज भी उसकी अजमत और शान व शौकत के मज़र हैं। सतह समंदर से 1150 मीटर बुलंद यह शहर मलका बल्कीस को बतौर हक महर दिया गया था और यहाँ कसरे सुलमान भी था। यूनानियों ने इसे शहर आफ्ताब या मदीनतुश्शम्स का नाम दिया। नीज रूमी ऐद में इस शहर की बड़ी अहमियत थी और रूमी हुक्मरान अगस्टस ने उसे अपनी नवाबादी बना लिया था। कहते हैं कि 1154 ईस्वी 549 हिजरी में नूरुद्दीन जंगी ने उसे फतह किया और 1170 ईस्वी यानी 565 हिजरी में एक जल्जले की वजह से यह शहर तबाह हो गया, मगर फिर नए सिरे से आबाद हुआ। यही हजरत इलियास अलैहिस्सलाम का मज़ार भी है। दोस्तों अब बात करते हैं आप अलैहिस्सलाम की तौहीद की दावत और कौम के रवैये के बारे में। हजरत इलियास अलैहिस्सलाम के इन हालात वाक़यात और कौम के साथ उनकी कशमकश की तफसीर मजहरी में अल्लामा बगौरी रहमहुल्लाह अलैह और दीगर तफासीर में हजरत वहाब बिन मंबा रहमहुल्लाह अलैह और हजरत काबुल आबार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले से बयान की गई है, जो अक्सर इसराइली रिवायात से माखुज है। इन तमाम रिवायात से खुलासे के तौर पर जो कदर मुश्तरक निकलती है उसे हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफी रहमहुल्लाह अलैह ने मारफ़ुल कुरान में तहरीर फरमाया है और उसको आपके सामने पेश करते हैं। फरमाते हैं कि हजरत इलियास अलैहिस्सलाम ने इसराइल के बादशाह अखयब और उसकी रियाया को बाल नामी बुत की परस्तिश से रोका और उन्हें तौहीद की दावत दी, मगर एक दो अफराद के सिवा किसी ने आप अलैहिस्सलाम की बात नहीं मानी, बल्कि आप अलैहिस्सलाम को तरह तरह से परेशान करने लगे। यहाँ तक कि अखयब और उसकी बीवी एजबल ने आप अलैहिस्सलाम को शहीद करने के भी मंसूबे बनाए, जिस पर आप अलैहिस्सलाम ने एक दूर अफ्तादा गार में पनाह ली और अरसा दराज तक वहीं मुक़ीम रहे। बाद-ए-अज़ां आप अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई कि इसराइल के लोग कहत साली का शिकार हो जाएं, ताकि इस कहत को दूर करने के लिए आप अलैहिस्सलाम उनको मोजज़ात दिखाएं तो शायद वो ईमान ले आएं। चुनाचे उन्हें शदीद कहत में मुब्तला कर दिया गया। इसके बाद हजरत इलियास अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से अखयब से मिले और उससे कहा कि ये अजाब अल्लाह ताला की नाफरमानियों की वजह से है और अगर तुम अब भी बाज आ जाओ तो ये अजाब दूर हो सकता है। मेरी सच्चाई के इम्तिहान का भी ये बेहतरीन मौका है। तुम कहते हो कि इसराइल में तुम्हारे माबूद बाल के 450 नबी हैं। तुम एक दिन उन सबको मेरे सामने जमा कर लो, वो बाल के नाम पर कुर्बानी पेश करें और मैं अल्लाह के नाम पर कुर्बानी करूंगा। जिसकी कुर्बानी को आसमानी आग आकर भस्म कर देगी उसका दीन सच्चा होगा। सब ने इस तजवीज़ को खुशी खुशी मान लिया। चुनाचे कोहे करमल के मकाम पर यह इज्तमा हुआ। बाल के झूठे नबियों ने अपनी कुर्बानी पेश की और सुबह से दोपहर तक बाल से इल्तिजाएं करते रहे, मगर कोई जवाब न आया। इसके बाद हजरत इलियास अलैहिस्सलाम ने अपनी कुर्बानी पेश की। ये देखकर बहुत से लोग सजदे में गिर गए, क्योंकि उन पर हक वाज़े हो गया था। लेकिन बाल के झूठे नबी अब भी न माने। इसी तरह बादशाह की बीवी एजबल भी हजरत इलियास अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने की बजाय उल्टी उनकी जान की दुश्मन हो गई। हजरत इलियास अलैहिस्सलाम को उसके अज़ाइम का पता चला तो आप अलैहिस्सलाम रूपोश हो गए और कुछ अरसे बाद बनी इसराइल के दूसरे मुल्क यहूदिया में तबलीग शुरू कर दी, क्योंकि रफ्ता रफ्ता बाल परस्ती की वबा वहाँ भी फैल चुकी थी। वहाँ के बादशाह ने भी आपकी बात न सुनी, यहाँ तक कि वो हजरत इलियास अलैहिस्सलाम की पेशगोई के मुताबिक तबाह बर्बाद हो गया। चंद साल बाद आप अलैहिस्सलाम दोबारा इसराइल तशरीफ लाए और बादशाह को राह रास्त पर लाने की कोशिश की, मगर वो बदस्तूर अपनी बदआमालियों में मुब्तला रहा, यहाँ तक कि उन्हें बैरूनी हमलों और मोहलिक बीमारियों का शिकार बना दिया गया। इसके बाद अल्लाह ताला ने अपने नबी को वापस बुला लिया। दोस्तों हजरत काबे अबार रहमहुल्लाह अलैह से मनकूल है, हजरत इलियास अलैहिस्सलाम बादशाह के जुल्मों सितम से तंग आकर एक गार में रहने लगे थे और उन्होंने तकरीबन 10 साल का अरसा रूपोशी में बसर किया। फिर अल्लाह ताला ने उस बादशाह को हलाक कर दिया। दूसरा बादशाह तख्त नशीन हुआ तो हजरत इलियास अलैहिस्सलाम उसके पास तशरीफ ले गए और उसे दावत तौहीद दी, जिस पर एक खल्क़ अजीम उन पर ईमान ले आई। सिर्फ 10,000 बाकी रह गए जिन्हें कत्ल कर दिया गया।
दोस्तों कुछ लोग ये सवाल भी करते हैं कि क्या इलियास अलैहिस्सलाम हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम है। तो मुफस्सिरीन में से एक मुख्तसर ग्रोह का कहना है कि इलियास हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ही का दूसरा नाम है और उन दोनों शख्सियात में कोई फर्क नहीं। बाज़ हजरात ने यह भी कहा है कि हजरत इलियास अलैहिस्सलाम और हजरत खिजर अलैहिस्सलाम में कोई फर्क नहीं, लेकिन मुहक्किकीन ने इन अक़वाल की तरदीद की है। कुरान मजीद में भी हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम और हजरत इलियास अलैहिस्सलाम का इस तरह जुदा जुदा तज़किरा फरमाया है कि दोनों को एक करार देने की कोई गुंजाइश नजर नहीं आती। इसलिए हाफिज इब्ने कसीर रहमहुल्लाह अलैह ने अपनी तारीख में दोनों को अलग अलग नबी करार दिया है। दोस्तों याद रहे कि हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बाद और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पहले नबूवत पर सरफराज हुए, जबकि हजरत इलियास अलैहिस्सलाम एक इसराइली नबी है और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद मबूस हुए। यूं दोनों में सैकड़ों साल का फासला है। चुनाचे तिबरी रहमहुल्लाह अलैह लिखते हैं कि हजरत इलियास अलैहिस्सलाम हजरत यसा अलैहिस्सलाम के चचाजाद भाई थे और उनकी बेइज्जत हजरत हिजकील अलैहिस्सलाम के बाद हुई। दोस्तों हजरत इलियास अलैहिस्सलाम उन अनबिया कराम में से हैं जिन्होंने पूरी जिंदगी जाहो हशमत दौलत और सरवत से बेनियाज होकर बसर की। रहने को मकान बनाया और न खाने पीने की फिक्र रही, मिला तो खा लिया, ना मिला तो पानी पर ही गुजारा कर लिया। दिन भर दरस व तबलीग में मसरूफ रहते और शब याद इलाही में गुजारते। जब नींद ज्यादा सताती तो जहां जगह मुयस्सर आ जाती सो रहते। सफरनामा अर्ज़ कुरान में तहरीर है कि वादी सीना में वाक़ जबल तूर पर मकाम इलियास वो जगह है जहां हजरत इलियास अलैहिस्सलाम सामरा से भागकर रूपोश हुए थे। और दोस्तों एक और सवाल जो किया जाता है वो ये कि हजरत इलियास अलैहिस्सलाम जिंदा हैं या वफात पा चुके हैं। तो मौर्रिखीन और मुफस्सिरीन के दरमियान ये मसला भी ज़ेरे बहस आया है। तफसीर मज़री में अल्लामा बग़ौरी रहमहुल्लाह के हवाले से जो तवील रिवायत बयान की गई है उसमें भी ये मज़कूर है कि हजरत इलियास अलैहिस्सलाम को एक आतिशी घोड़े पर सवार करके आसमान की तरफ उठा लिया गया था और वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तरह जिंदा है। अल्लामा सियूती रहमहुल्लाह अलैह ने भी इब्ने असाकिर रहमहुल्लाह और हाकिम रहमहुल्लाह वगैरह के हवाले से कई ऐसी रिवायात नकल की हैं जिनसे मालूम होता है कि वो जिंदा हैं। काबुल अहबार रहमहुल्लाह अलैह से मनकूल है कि 4 अनबिया अलैहिस्सलाम अब तक जिंदा हैं, 2 ज़मीन पर हजरत खिजर अलैहिस्सलाम और हजरत इलियास अलैहिस्सलाम और 2 आसमान पर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम। यहाँ तक कि बाज़ अफराद ने यह भी कहा है कि हजरत खिजर और हजरत इलियास अलैहिस्सलाम हर साल रमज़ान के महीने में बैतुल मुक़द्दस में इकट्ठे होते और रोज़े रखते हैं, लेकिन हाफिज इब्ने कसीर रहमहुल्लाह जैसे मुहक्किक उलमा ने इन रिवायात को सही करार नहीं दिया। वो इन जैसी रिवायात के बारे में लिखते हैं कि ये उन इसराइली रिवायात में से हैं जिनकी न तस्दीक की जाती है और न तकज़ीब, बल्कि ज़ाहिर ये है कि उनकी सेहत बाइद है। दोस्तों बाइबल में यूं लिखा है और वो आगे चलते और बातें करते जाते थे कि देखो एक आतिशी रथ और आतिशी घोड़ों ने उन दोनों को जुदा कर दिया और ईलिया बगोले में आसमान पर चला गया। अलबत्ता कुरान और हदीस में ऐसी कोई दलील नहीं है जिससे हजरत इलियास अलैहिस्सलाम की जिंदगी या आप अलैहिस्सलाम का आसमान पर उठाया जाना साबित होता हो। सिर्फ एक रिवायत मुस्तदरक हाकिम रहमहुल्लाह अलैह से मिलती है जिसमें मज़कूर है कि तबूक के रास्ते में हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हजरत इलियास अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, लेकिन मुहद्दिसीन ने इसे मौज़ूए हदीस करार दिया है। बहरहाल हजरत इलियास अलैहिस्सलाम का जिंदा होना किसी मोतबर इस्लामी रिवायत से साबित नहीं, लिहाजा इस मामले में सलामती की राह यही है कि सकूत इख्तियार किया जाए और इसराइली रिवायात के सिलसिले में हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम पर अमल किया जाए कि न उनकी तस्दीक करो न तकज़ीब करो। दोस्तों ये थी गुफ्तगू हालात व वाक़यात हजरत इलियास अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी और आप अलैहिस्सलाम की वफ़ात के हवाले से। अब मुख्तसरन तज़किरा करते हैं हजरत यसा अलैहिस्सलाम और आपके मोजज़ात के हवाले से जो हजरत इलियास अलैहिस्सलाम के बाद नबी बनकर दुनिया में तशरीफ़ लाए। आप अलैहिस्सलाम को हजरत इलियास अलैहिस्सलाम का चचाजाद भाई भी बताया जाता है। आप अलैहिस्सलाम के बहुत से मोजज़ात बयान किए जाते हैं जिनमें से चंद एक का तज़किरा करते हैं। कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम की दुआ से खारा पानी मीठा हो गया। एक मर्तबा अहले अरीहा ने शिकायत की कि हमारा पानी खारा है। आप अलैहिस्सलाम दुआ फरमाएं कि वो शीरी हो जाए। आप अलैहिस्सलाम ने कुछ नमक लेकर दरिया में डाला तो उसका पानी मीठा हो गया। रिवायात में यह भी आता है कि एक बार एक औरत ने अफलास की शिकायत की। खाविंद के कर्ज का तज़किरा किया। आप अलैहिस्सलाम ने पूछा तुम्हारे घर में कुछ है? उसने अर्ज किया थोड़ा सा घी है। आप अलैहिस्सलाम ने वो घी तलब फरमाया और उसे एक बर्तन से दूसरे बर्तन में डाल दिया।
औरत ने अपना घी उल्टा लिया। वो इसी तरह घी दोनों बर्तनों उल्टाने लगी तो घी में इजाफा होने लगा। अहले मोहल्ला वो घी खरीदने लगे। वो औरत अमीर हो गई और उसका कर्ज अदा हो गया। दोस्तों, याद रहे कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम दिजला के बाएं किनारे पर आबाद इराकी शहर मूसल में पैदा हुए। याद रहे कि आप अलैहिस्सलाम हजरत हूद अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। मूसल के मुकाबिल नैनवा शहर था जो उस जमाने में अपने उरूज पर था और वहां कौम समूद आबाद थी। नैनवा की आबादी 1 लाख से ज्यादा थी। जैसा कि कुरान पाक की सूरह साफात की आयत नंबर 147 में अल्लाह ताला ने फरमाया, और उन यानी यूनुस को लाख या इससे ज्यादा लोगों की तरफ पैगंबर बनाकर भेजा। कहते हैं कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की उम्र 28 साल थी जब अल्लाह ताला ने उन्हें अहले नैनवा की रुश्दो हिदायत पर मामूर फरमाया। मुफस्सिरीन के मुताबिक हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का अहद 741 ता 781 कब्र मसीह है। आप अलैहिस्सलाम का कुरान करीम की 6 सूरह मुबारका में जिक्र आया है। सूरह निसा, सूरह इनाम, सूरह यूनुस, सूरह साफात, सूरह अनबिया और सूरह कलम। इनमें पहली 4 सूरह मुबारका में हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम और बाकी 2 में जिन्नून और साहबुल हौत यानी मछली वाला कहकर जिक्र किया गया है। याद रहे कि नून बड़ी मछली को कहते हैं। चूंकि आप अलैहिस्सलाम कई दिन एक मछली के पेट में रहे, इसलिए मछली वाला कहा गया। और कुरान करीम की 10वीं सूरत सूरह यूनुस आप अलैहिस्सलाम के नाम पर है। दोस्तों, याद रहे कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम एक अरसे तक नैनवा के लोगों को तौहीद की दावत और बुत परस्ती से रोकते रहे, मगर कौम ने उनकी दावत कबूल करने से साफ इनकार कर दिया। सिर्फ यही नहीं, गुरूर व तकब्बुर में मुब्तला कौम दीगर नाफरमान अक़वाम की तरह आप अलैहिस्सलाम की दावत का मजाक भी उड़ाती रही। जब उनकी सरकशी और नाफरमानी इंतहा को पहुंच गई तो अल्लाह ताला ने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि लोगों को आगाह कर दो कि 3 दिन के अंदर अंदर उन पर अजाब आने वाला है। आप अलैहिस्सलाम ने कौम में उसका ऐलान कर दिया। ये सुनकर कौम यूनुस अलैहिस्सलाम ने आपस में मशवरा किया तो इस बात पर उन सब का इत्तफाक हुआ कि यूनुस अलैहिस्सलाम को कभी झूठ बोलते नहीं देखा गया, लिहाजा उनकी बात नजरअंदाज नहीं करनी चाहिए। मशवरे में यह भी तय हुआ कि देखा जाए कि अगर यूनुस अलैहिस्सलाम रात बस्ती के अंदर अपने घर में मुकीम रहते हैं तो समझ लो कि कुछ नहीं होगा, और अगर वो यहां से कहीं और चले जाते हैं तो यकीन कर लो कि सुबह अजाब जरूर आएगा। किस्सा मुख्तसर, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम रात को उस बस्ती से निकल गए। सुबह हुई तो अजाब इलाही एक स्याह धुएं और बादल की शक्ल में बस्ती वालों के सरों पर मुंडलाने लगा। जब वो उनके करीब होने लगा तो लोगों को यकीन हो गया कि अब वो सब हलाक होने वाले हैं। ये देखकर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को तलाश किया गया कि उनके हाथ पर ईमान ले आएं और तौबा कर लें, मगर आप अलैहिस्सलाम को ना पाया तो खुद ही इखलास नियत के साथ तौबा व इस्तग़फ़ार में लग गए और अपने घरों से एक मैदान में निकल आए। औरतें, बच्चे और जानवर सब उस मैदान में जमा कर दिए गए। तमाम बस्ती वाले टाट के कपड़े पहनकर इज्जो इनकिसारी के साथ तौबा करने और अजाब से पनाह मांगने में इस तरह मशगूल हुए कि पूरा मैदान आहो बका से गूंजने लगा। अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल फरमा ली और अजाब उनसे हटा दिया। रिवायात में आता है कि ये अशूरा यानी 10वीं मुहर्रम का दिन था। उधर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम बस्ती से बाहर इस इंतजार में थे कि अब उस कौम पर अजाब नाजिल होगा। उनके तौबा व इस्तग़फ़ार का हाल उन्हें मालूम न था। जब अजाब टल गया तो उन्हें फिक्र हुई कि अब तो कौम मुझे झूठा करार देगी, क्योंकि मैंने ऐलान किया था कि 3 दिन के अंदर अजाब आ जाएगा। उस कौम का कानून था कि जिस शख्स को झूठ मालूम हो और वो अपने कलाम पर कोई शहादत पेश ना कर सके तो उसे कत्ल कर दिया जाता। तो यूनुस अलैहिस्सलाम को फिक्र हुई कि उन्हें भी झूठा करार देकर कत्ल कर दिया जाएगा। इस रंजो गम और परेशानी के आलम में उस शहर से निकल जाने का इरादा करके चल दिए। यहां तक कि बहीरा रूम के किनारे पहुंच गए। वहां एक कश्ती देखी जिसमें लोग सवार थे। आप अलैहिस्सलाम को उन लोगों ने पहचान लिया और किराए के बगैर सवार कर लिया। कश्ती रवाना होकर जब वस्त में पहुंची तो दफातन ठहर गई, आगे बढ़ती है और ना पीछे। कश्ती वालों ने मनादी की कि हमारी इस कश्ती में कोई जालिम, गुनाहगार या भागा हुआ गुलाम सवार हो जाता है तो ये कश्ती खुद ब खुद रुक जाती है। ऐसे आदमी को चाहिए कि खुद को जाहिर कर दे ताकि उसकी वजह से सब पर मुसीबत ना आए। इस पर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम बोल उठे कि वो भागा हुआ गुलाम
गुनाहगार मैं ही हूँ, क्योंकि अपने शहर से निकलकर कश्ती में सवार होना एक तिबई खौफ की वजह से था, बेइज़्ने इलाही ना था। और अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर यूं चले आने को हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की पैगंबराना शान ने एक गुनाह करार दिया कि पैगंबर की कोई नक्लो हरकत बिला इज़्ने इलाही नहीं होनी चाहिए थी। बहरहाल आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझे दरिया में डाल दो तो तुम सब इस अजाब से बच जाओगे, मगर कश्ती वाले इस पर तैयार ना हुए, बल्कि उन्होंने कुरानदाजी की ताकि जिसका नाम निकले उसे दरिया में डाला जाए। लेकिन कुरानदाजी में भी आप अलैहिस्सलाम ही का नाम निकल आया। लोगों को इस पर ताज्जुब हुआ तो कई मरतबा कुरानदाजी की गई और हर मरतबा आप अलैहिस्सलाम ही का नाम आता रहा, जिसका जिक्र कुरान करीम की सूरह साफात की आयत नंबर 141 में इस कुरानदाजी और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकलने का जिक्र मौजूद है। एक तरफ कुरानदाजी में नाम निकलने पर आप अलैहिस्सलाम को दरिया में डाले जाने का सामान हो रहा था, दूसरी तरफ एक बहुत बड़ी मछली अल्लाह ताला के हुक्म पर कश्ती के करीब मुंह खोले मौजूद थी कि आप अलैहिस्सलाम को अपने पेट में जगह दे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जैसे ही पानी में गए, मछली ने फौरन उन्हें अपने पेट में ले लिया। इस बारे में हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम उस मछली के पेट में 40 रोज रहे। ये उन्हें ज़मीन की तह तक ले जाती और दूर दराज की मुसाफतों में फिराती रही। बाज़ अफराद ने 7, बाज़ ने 5 दिन और कई एक ने मछली के पेट में रहने की मुद्दत चंद घंटे लिखी है। अलबत्ता दोस्तों, हकीकत हाल तो अल्लाह ताला ही को मालूम है। इस हालत में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने दुआ की, ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तो अल्लाह ताला ने दुआ कबूल फरमाई और मछली ने आप अलैहिस्सलाम को बिल्कुल सही सालिम हालत में किनारे पर डाल दिया। मछली के पेट की गर्मी से उनके बदन पर कोई बाल न रहा था। अल्लाह ताला ने उनके करीब एक दरख्त उगा दिया, जिसके पत्तों का साया आप अलैहिस्सलाम के लिए राहत का सबब बन गया। नीज एक जंगली बकरी अल्लाह ताला के हुक्म से सुबह शाम आप अलैहिस्सलाम के पास आ खड़ी होती और आप अलैहिस्सलाम उसका दूध पी लेते। दोस्तों, मारूफुल कुरान में मुफ्ती साहब फरमाते हैं कि इस किस्से के जितने अज्जा कुरान पाक में मज़कूर हैं या अहादीस मुबारका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं, वो तो यकीनी है। बाकी अज्जा महज तारीख़ी रिवायात पर मुश्तमिल हैं, जिन पर किसी शरई मसले का मदार नहीं रखा जा सकता। और हमने क़ससुल अंबिया के सिलसिले की जितनी भी वीडियोज़ अपलोड की हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कुरान और हदीस की रिवायात पर मुश्तमिल हैं। इनमें इधर उधर की कहानियाँ हमने शामिल नहीं की। दोस्तों, रिवायात में समंदरी जानवरों की तस्बीह के हवाले से हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मनक़ूल है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में कैद करने का इरादा फरमाया तो मछली को हुक्म दिया, इनको ले लो, लेकिन इनके गोश्त पर तेरा तसर्रुफ नहीं, क्योंकि ये तेरी ग़िज़ा नहीं है। जब मछली आप अलैहिस्सलाम को लेकर समंदर की इंतहाई निचली सतह में पहुंची तो आप अलैहिस्सलाम ने कुछ आहटें सुनी। इस पर अल्लाह ताला ने वही फरमाई, ये समंदरी जानवरों की तस्बीह है। इस मौके पर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने भी तस्बीह की। जब फरिश्तों ने आप अलैहिस्सलाम की तस्बीह सुनी तो बारगाह खुदाबंदी में अर्ज करने लगे, ऐ हमारे परवरदिगार, हम एक नहीफ और कमज़ोर सी आवाज़ किसी अजनबी ज़मीन से सुन रहे हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, ये मेरा बंदा यूनुस है। फरिश्तों ने अर्ज किया, वो तो नेक बंदे हैं और उनकी तरफ से हर शबो रोज़ आपके पास नेक अमल पहुँचता है। अल्लाह ताला ने फरमाया, हाँ, ये मेरी बहुत अच्छी तस्बीह करते हैं। फिर फरिश्तों ने अल्लाह ताला के हुजूर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की सिफारिश की तो अल्लाह ताला ने मछली को हुक्म दिया और उसने आप अलैहिस्सलाम को समंदर के किनारे डाल दिया। जैसा कि कुरान करीम में इरशाद बारी ताला है कि फिर हमने उनको, जबकि वो बीमार थे, फराख मैदान में डाल दिया और उन पर एक बेलदार दरख्त उगा दिया। कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम का बदन मछली के पेट में रहने से इंतहाई लाग़र और कमज़ोर हो चुका था। जैसा कि कुरान मजीद की सूरह साफात की आयत नंबर 143 और 144 में अल्लाह ताला का इरशाद है, फिर अगर वो अल्लाह की पाकी बयान न करते तो लोगों के उठाए जाने के दिन तक उसके यानी मछली के पेट में रहते। दोस्तों, तफसीर इब्ने जुरैर में हज़रत साद बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, अल्लाह को इस नाम से पुकारा जाए तो दुआ कबूल होती है और जो मांगा जाए अल्लाह अता फरमाते हैं, यानी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ के साथ।
راوی کہتے ہیں کہ میں نے استفسار کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ حضرت یونس علیہ السلام کے لیے خاص ہے یا تمام مسلمانوں کے لیے ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ حضرت یونس علیہ السلام کے لیے خاص ہے اور مومنین کے لیے عام۔ جب بھی وہ اس کے ساتھ دعا کریں، کیا تم نے اللہ کے فرمان کو نہیں سنا؟ پھر یونس علیہ السلام نے اپنے رب کو تاریکیوں میں پکارا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ہی قصوروار ہوں۔ تو ہم نے اس کی دعا قبول کی اور اس کو غم سے نجات دی، اور ہم مومنین کو اس طرح نجات دیتے ہیں۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے حضرت یونس علیہ السلام کی دعا کے ساتھ دعا کی، اس کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ دوستو، حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کے اس قصے سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوتا، اور یہی وجہ ہے کہ پچھلی اقوام میں قوم یونس کی مثال سب سے عجیب اور منفرد ہے کہ جس نے عذاب کے وقوع ہونے سے پہلے ہی صدق دل کے ساتھ عاجزی و آہذاری کرتے ہوئے توبہ و استغفار کیا، اور اللہ تعالیٰ نے اس قوم سے اپنا عذاب ہٹا دیا، جبکہ قوم نوح، قوم ہود، قوم صالح اور قوم لوط وغیرہ عذاب سے ڈرانے اور بار بار تنبیہ کے باوجود شرک و کفر پر ڈٹائی سے جمی رہیں اور عذاب کی بات کو مذاق سمجھتی رہیں، چنانچہ عذاب الہی کا شکار ہو کر ہمیشہ کے لیے نیست و نابود ہو گئی۔ جیسا کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے سورہ یوسف کی آیت نمبر 98 میں فرمایا، بس کوئی بستی ایسی کیوں نہیں ہوئی کہ ایمان لاتی تو اس کا ایمان اسے نفع دیتا، سوائے یونس علیہ السلام کی قوم کے۔ جب وہ ایمان لائی تو ہم نے دنیوی زندگی میں ان سے رسوائی کا عذاب دور کر دیا اور ایک مدت تک ان کو دنیاوی فوائد سے بہرہ مند رکھا۔ دوستو، اس تفسیر کا حاصل یہ ہے کہ دنیا کا عذاب سامنے آ جانے پر بھی توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوتا، بلکہ توبہ قبول ہو سکتی ہے۔ البتہ آخرت کا عذاب سامنے آ جانے کے وقت توبہ قبول نہیں ہوتی، اور عذاب آخرت کا سامنے آنا قیامت کے دن ہوگا یا موت کے وقت۔ اور اسی حوالے سے جامع ترمذی کی حدیث ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ قبول فرماتے رہتے ہیں جب تک وہ غرغرہ کی حالت میں نہ پہنچ جائے۔ غرغرہ کی حالت سے مراد موت کا وہ وقت ہے جب نزع کے وقت فرشتے سامنے آ جاتے ہیں۔ اس وقت دنیا کی زندگی ختم ہو کر آخرت کے احکام شروع ہو جاتے ہیں، اس لیے اس وقت کا کوئی عمل قابل قبول نہیں۔ البتہ دوستو، اللہ پاک نے حضرت یونس علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی اور ان کو عذاب الہی سے محفوظ رکھا۔ بہرحال یونس علیہ السلام کو اللہ پاک نے صحت و تندرستی دے کر اب دوبارہ نینوا جانے کا حکم دیا کہ قوم میں رہ کر ان کی رہنمائی فرمائی جائے۔ چنانچہ حضرت یونس علیہ السلام نینوا واپس تشریف لے گئے، اور قوم کے لوگوں نے جب انہیں دیکھا تو خوشی کا اظہار کیا۔ روایات کے مطابق حضرت یونس علیہ السلام کی باقی زندگی نینوا ہی میں گزری، اور وہیں ان کا انتقال ہوا، اور وہیں ان کی قبر تھی جو نینوا کی تباہی کے بعد نامعلوم ہو گئی۔ دوستو، اللہ عز و جل نے قرآن کریم میں جن انبیاء کرام علیہ السلام کے سبق آموز واقعات کا ذکر فرمایا ہے، ان میں سے ایک حضرت ذکریا علیہ السلام بھی ہے۔ سورہ انعام کی آیت نمبر 86 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور ذکریا اور یحییٰ اور عیسیٰ اور الیاس یہ سب نیکوکاروں میں سے ہیں۔ دوستو، یاد رہے کہ حضرت ذکریا علیہ السلام حضرت سلیمان علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو بنی اسرائیل کی ہدایت و رہنمائی کے لیے مبعوث فرمایا۔ اگرچہ قرآن کریم اور سیرت و تواریخ کی کتب میں آپ علیہ السلام کی حیات مبارکہ کے بارے میں بہت زیادہ تفصیل موجود نہیں، تاہم قرآن کریم کی 4 صورتوں، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 37 تا 41، سورہ انعام کی آیت نمبر 85، سورہ مریم کی آیت نمبر 2 سے 11 اور سورہ انبیاء کی آیت نمبر 99 سے 90 تک کچھ احادیث مبارکہ میں آپ علیہ السلام کا تذکرہ ملتا ہے، جن سے آپ علیہ السلام کے بارے میں کچھ آگاہی حاصل ہوتی ہے۔ نیز بائبل میں ایک باب صحیفہ ذکریا کے نام سے ہے، لیکن وہ ذکریا نہیں ہے جن کا ذکر قرآن کریم میں ہے۔ تورات میں ذکریا کی ولادت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت سے 500 سال قبل بیان کی گئی ہے، جبکہ قرآن مجید میں جن ذکریا علیہ السلام کا ذکر ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ حضرت مریم علیہ السلام کے مربی اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کے والد ماجد ہیں۔
روایات کے مطابق حضرت ذکری علیہ السلام کی اہلیہ اور حضرت مریم علیہ السلام کی والدہ آپس میں بہنیں تھیں۔ یوں حضرت ذکری علیہ السلام حضرت مریم علیہ السلام کے خالو تھے۔ آپ علیہ السلام نبی ہونے کے علاوہ بیت المقدس کے امام، خادم اور ایک روحانی شخصیت تھے۔ لوقا کی انجیل میں اس منصب کو کاہن کہا گیا ہے۔ دراصل بنی اسرائیل میں کاہن ایک مذہبی اور روحانی عہدہ تھا جس کے ذمے ہیکل سلیمانی اور بیت المقدس کی مذہبی رسومات کو انجام دینا تھا۔ آپ علیہ السلام کے والد کے نام کے بارے میں مفسرین نے مختلف اقوال تحریر کیے ہیں۔ حافظ ابو القاسم ابن عساکر رحمہ اللہ اپنی مشہور کتاب حافل میں فرماتے ہیں کہ آپ علیہ السلام کے والد محترم کا اسم گرامی برخیا تھا۔ دوستو، جہاں تک بات ہے آپ علیہ السلام کے کسب معاش کی، تو حضرت ذکری علیہ السلام بھی دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کی طرح اپنے ہاتھ سے کام کرتے تھے، جس کی تصدیق اس حدیث مبارکہ سے ہوتی ہے، جیسا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حضرت ذکری علیہ السلام بڑھائی تھے۔ یاد رہے کہ دنیا میں جتنے بھی انبیاء کرام علیہ السلام مبعوث فرمائے گئے، انہوں نے معاش کے لیے کسی نہ کسی پیشے کو ضرور اپنایا۔ وہ اپنی روزی اپنے ہاتھ کی محنت سے پیدا کرتے اور اپنے معاش کا بوجھ کسی دوسرے پر نہ ڈالتے۔ کسی سے دین حق کے کام کی اجرت طلب نہیں کرتے تھے، بلکہ یہ اعلان فرماتے، اور میں تم میں سے اس تبلیغ پر کوئی اجرت نہیں مانگتا، میری اجرت تو اللہ رب العالمین ہی پر ہے۔ مفسرین تحریر فرماتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام جب دنیا میں بھیجے گئے تو ان کے پاس جنت کے پودوں کے بیج تھے۔ انہوں نے کاشتکاری کی اور سب سے پہلے آٹا پیس کر روٹی بنائی، نیز ستر پوشی کے لیے جانوروں کی کھالوں کا لباس تیار کیا۔ یہ سب کام حضرت جبرائیل علیہ السلام نے انہیں سکھائے۔ حضرت شیس علیہ السلام نے تعمیرات کا کام کیا، شہروں اور قلعوں کی بنیاد رکھی۔ بابل اور سوس آپ علیہ السلام ہی نے آباد کیے۔ حضرت نوح علیہ السلام لکڑی کا کام کرتے تھے، آپ علیہ السلام نے کشتیاں بنائیں۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے کپڑا بننا، ناپ تول اور اسلحہ بنانے کا طریقہ ایجاد کیا۔ حضرت ہود علیہ السلام اور حضرت صالح علیہ السلام تجارت کیا کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کھیتی باڑی کے علاوہ تعمیراتی کام بھی کیا کرتے تھے۔ انہوں نے خانہ کعبہ تعمیر کیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام تیر کمان بھی بنایا کرتے تھے۔ حضرت شعیب علیہ السلام اونٹ، بھیڑ، بکریاں پالتے اور ان کے دودھ سے معاش تلاش کرتے۔ حضرت لوط علیہ السلام کھیتی باڑی کرتے تھے۔ حضرت اسحاق علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام اور ان کے فرزند بکریاں چرایا کرتے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کھیتی باڑی کے ساتھ بکریاں بھی چرایا کرتے، اور آپ علیہ السلام کے نکاح کے مہر میں بھی بکریاں چرانا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے لوہا نرم فرما دیا تھا، آپ لوہے سے زرہ اور دیگر اوزار بنایا کرتے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام عظیم الشان سلطنت کے مالک تھے۔ آپ علیہ السلام کا زیادہ تر وقت سفر میں گزرتا، لیکن جب بھی وقت ملتا اپنے ہاتھ سے پنکھے اور زنبیلیں بناتے۔ امام الانبیاء سید المرسلین حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بچپن میں بکریاں چرائیں۔ نبوت ملنے سے پہلے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے مزاربت کی بنیاد پر تجارت کی، اور حضرت عبداللہ بن صائب رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ شراکت داری میں بھی کاروبار فرمایا۔ حضرت عبداللہ بن صائب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں زمانہ جاہلیت میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شریک تجارت تھا۔ جب مدینہ منورہ حاضر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے پہچانتے ہو؟ میں نے عرض کیا، کیوں نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ تو میرے بہت اچھے شریک تجارت تھے، کسی بات کو ٹالتے اور نہ کسی بات پر جھگڑا کرتے۔ دوستو، بیچ میں تذکرہ ضمناً چل پڑا کہ کس نبی نے اپنی زندگی میں کیا کام کیا۔ البتہ بات ہو رہی تھی حضرت ذکری علیہ السلام کی۔ آپ علیہ السلام کی زندگی میں ایک اہم واقعہ حضرت مریم علیہ السلام کی پیدائش کا ہے۔ کہتے ہیں بیت المقدس کے امام اور مذہبی پیشوا عمران بن ناشی اور ان کی اہلیہ حسنہ بنت فاقود نہایت نیک اور پارسا انسان تھے۔ دونوں اپنی زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایت کے مطابق بسر کرتے تھے، تاہم طویل عرصہ گزر جانے کے باوجود اولاد سے محروم تھے، جس کے لیے دونوں اللہ کے حضور دستے دعا بلند رکھتے۔ دعا قبول ہوئی اور انہیں اولاد کی نعمت سے نواز دیا گیا۔ دوستو، یاد رہے کہ انبیاء سابقین علیہ السلام کی شریعت میں عبادت کا ایک طریقہ یہ بھی تھا کہ اپنی اولاد میں سے کسی ایک بچے کو دینی کاموں کے لیے وقف کر دیا جاتا اور پھر اس بچے سے دنیا کا کوئی کام نہ لیتے۔
حضرت عمران کی بیوی نے بھی منت مان لی اور کہا، اے میرے رب، میرے شکم میں جو بچہ ہے اسے میں نے تیری عبادت گاہ کی خدمت کے لیے وقف کرنے کی نظر مانی ہے، تو میری طرف سے قبول فرما، یقیناً تو خوب سننے والا اور پوری طرح جاننے والا ہے۔ لیکن جب ان کے یہاں بچی پیدا ہوئی تو کہنے لگیں، اے میرے پروردگار، مجھے تو لڑکی ہوئی ہے۔ ان کی اس گفتگو میں حسرت کا اظہار تھا اور عذر بھی۔ حسرت اس طرح کی میری امید کے برعکس لڑکی ہوئی، اور عذر یوں کہ نظر سے مقصود تو تیری رضا کے لیے ایک خدمتگار وقف کرنا تھا، اور یہ کام مرد ہی زیادہ بہتر طریقے سے کر سکتا تھا۔ اب جو کچھ بھی ہے تو اسے جانتا ہی ہے۔ شوہر حضرت عمران کا انتقال بچی کی ولادت سے پہلے ہی ہو چکا تھا۔ آپ نے اپنی بیٹی کا نام مریم رکھا اور فرمایا، اے اللہ، میں نے اس کا نام مریم رکھا ہے، میں اس کو اور اس کی اولاد کو شیطان مردود سے تیری پناہ میں دیتی ہوں۔ حدیث میں ہے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو شیطان اسے چھوتا ہے جس سے وہ چیختا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو شیطان کے چھونے سے محفوظ رکھا۔ دوستو کہتے ہیں کہ والدہ اپنی نظر پوری کرنے کی نیت سے نومولود مریم علیہ السلام کو لے کر بیت المقدس پہنچی۔ وہاں مسجد کے مجاور خادم اور کاہن موجود تھے، جن میں حضرت زکریا علیہ السلام بھی شامل تھے۔ حضرت مریم علیہ السلام کی والدہ نے کہا، اس بچی کے متعلق نظر مان چکی ہوں، اب یہ بیت المقدس کی خدمت کے لیے آپ لوگوں کے پاس رہے گی۔ چونکہ وہ حضرت عمران کی بیٹی تھیں جو مسجد کے امام اور ایک روحانی بزرگ تھے، لہٰذا سب کی خواہش تھی کہ بچی اسے مل جائے۔ حضرت زکریا علیہ السلام کا استدلال تھا کہ بچی کی ماں اور ان کی اہلیہ سگی بہنیں ہیں، نیز خالہ بمنزلہ ماں کے ہوتی ہے، اس لیے بچی کی پرورش پر ان کا حق زیادہ ہے۔ تاہم دیگر افراد اس پر راضی نہ ہوئے تو قرآن دازی کا فیصلہ کیا گیا، جس پر تینوں بار قرآن حضرت زکریا علیہ السلام ہی کے نام کا نکلا۔ یوں اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو حضرت مریم علیہ السلام کا سرپرست بنا دیا۔ آپ علیہ السلام نے بڑے ذوق و شوق سے ان کی پرورش شروع کر دی۔ انہوں نے حضرت مریم علیہ السلام کو اپنے گھر ہی میں رکھا، لیکن جب وہ ذرا سمجھدار ہو گئیں تو انہیں مسجد سے متصل ایک حجرے میں منتقل کر دیا، جبکہ رات کو وہ اپنی خالہ ہی کے پاس آ کر سو جایا کرتی تھی۔ دوستو اب بات کرتے ہیں ان نشانات قدرت کی جن کا مشاہدہ حضرت زکریا علیہ السلام نے فرمایا۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت زکریا علیہ السلام جب حجرے سے باہر جاتے تو حفاظت کے نقطہ نظر سے باہر سے کفن لگا دیا کرتے، لیکن جب واپس آتے تو یہ دیکھ کر حیران رہ جاتے کہ حضرت مریم علیہ السلام کے پاس بے موسم کے نہایت اعلیٰ قسم کے پھل اور میوہ جات موجود ہوتے۔ آپ علیہ السلام نے ایک دن تعجب اور حیرت سے پوچھا، اے مریم، یہ روزی تمہارے پاس کہاں سے آتی ہے؟ وہ بولی، اللہ کے یہاں سے آتی ہے، بے شک اللہ جسے چاہتا ہے بے شمار رزق عطا کرتا ہے۔ یاد رہے کہ یہ ایک لحاظ سے حضرت مریم علیہ السلام کی کرامت تھی۔ دوستو اب بات کرتے ہیں حضرت زکریا علیہ السلام کی اولاد کے لیے دعا کی۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت زکریا علیہ السلام کی اہلیہ عائشہ بانجھ تھی، جس کی وجہ سے وہ بے اولاد تھے۔ دونوں بوڑھے ہو چکے تھے اور ظاہراً اولاد ہونے کے امکانات بھی ختم ہو چکے تھے، لیکن جب حضرت زکریا علیہ السلام نے حضرت بی بی مریم علیہ السلام کے پاس بے موسمی نہایت اعلیٰ قسم کے پھل دیکھے تو آپ علیہ السلام کے ذہن میں خیال آیا کہ جب میرا رب بے موقع پھل عطا کر سکتا ہے تو اس کے لیے اولاد دینا کیا مشکل ہے۔ اولاد کی خواہش نے دعا کا روپ دھار کر رب کے حضور مانگنے کی ہمت پیدا کر دی، اور پھر بے اختیار ان کے لبوں پر یہ دعا آ گئی، اے میرے پروردگار، مجھے اپنی جانب سے اولاد صالح عطا فرما، تو بے شک دعا سننے اور قبول کرنے والا ہے۔ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب نبی کی اس دعا کو قبول فرمایا اور فرشتوں کو حکم دیا کہ فوری جاؤ اور میرے نیک بندے زکریا کو بیٹے کی بشارت دے دو۔ جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ابھی وہ عبادت گاہ میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے کہ فرشتوں نے آواز دی کہ زکریا، اللہ تمہیں یحییٰ کی بشارت دیتا ہے، جو اللہ کے فیض یعنی عیسیٰ علیہ السلام کی تصدیق کریں گے اور سردار ہوں گے اور عورتوں سے رغبت نہ رکھنے والے ہوں گے اور اللہ کے پیغمبر یعنی نیکوکاروں میں ہوں گے۔ دوستو قرآن مجید کی 16ویں پارے کی سورہ مریم میں اللہ عز و جل نے اس واقعے کو یوں بیان فرمایا ہے، یہ ہے تیرے پروردگار کی اس مہربانی کا ذکر جو اس نے اپنے بندے زکریا پر کیا، جب انہوں نے اپنے پروردگار سے چپ کے دعا کی تھی، اے میرے رب، میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں اور سر میں بڑھاپا چمکنے لگا ہے، لیکن میں کبھی بھی تجھ سے دعا کر کے محروم نہیں رہا۔ مجھے اپنے مرنے کے بعد اپنے قرابت داروں کا ڈر ہے
میری بیوی بھی بانجھ ہے، پس تو مجھے اپنے پاس سے وارث عطا فرما جو میرا بھی وارث ہو اور یعقوب علیہ السلام کے خاندان کا بھی جانشین، اور میرے رب تو اسے قبول بندہ بنا لے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے زکریہ، ہم تمہیں ایک بچے کی خوشخبری دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہے۔ ہم نے اس سے پہلے اس کا ہم نام بھی کسی کو نہیں کیا۔ زکریا علیہ السلام کہنے لگے، میرے رب، میرے ہاں لڑکا کیسے ہوگا جبکہ میری بیوی بانجھ اور میں خود بڑھاپے کے انتہائی ذوف کو پہنچ چکا ہوں۔ ارشاد ہوا، تمہارے لیے علامت یہ ہے کہ باوجود بھلا چنگا ہونے کے تم 3 راتوں تک کسی شخص سے بول نہ سکو گے۔ اب زکریا علیہ السلام اپنے حجرے سے نکل کر اپنی قوم کے پاس آئے تو ان سے اشارے سے کہا کہ تم صبح و شام اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہو۔ حضرت زکریا علیہ السلام نے دعا سے پہلے اپنے ضعف و کمزوری کا ذکر کیا۔ امام قرطبی رحمہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دعا مانگتے وقت اپنے ضعف و بدحالی اور حاجت مندی کا ذکر کرنا قبولیت دعا کے لیے اقرب ہے، اور اسی لیے علماء کرام نے فرمایا کہ دعا میں پہلے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں اور اپنی حاجت مندی کا ذکر کرنا چاہیے، اور اسی بنیاد پر مفتی محمد شفیع رحمہ اللہ علیہ فرماتے ہیں دعا میں اپنی حاجت مندی کا اظہار مستحب ہے۔ دوستو، یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل میں سب سے زیادہ نبی مبعوث فرمائے، ان پر اپنی رحمتیں اور نعمتیں بھی نازل فرماتا رہا، لیکن یہ کہ وہ ناشکری قوم ہے کہ جو بار بار نافرمانیاں کرتی رہی اور شرک میں مبتلا ہو کر انبیاء کرام علیہ السلام پر ظلم و ستم ڈھاتی رہی، یہاں تک کہ انہیں شہید کرنے سے بھی دریغ نہیں کیا۔ جیسا کہ قرآن پاک کی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 21 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جو لوگ اللہ تعالیٰ کی آیتوں سے کفر کرتے ہیں اور ناحق نبیوں کو قتل کر ڈالتے ہیں، اور جو لوگ عدل و انصاف کی بات کہیں تو انہیں بھی قتل کر ڈالتے ہیں، تو اے نبی انہیں دردناک عذاب کی خبر دے دیجئے۔ دوستو، جہاں تک بات ہے حضرت زکریا علیہ السلام کی شہادت کی، تو بنی اسرائیل نے پہلے آپ علیہ السلام کے صاحبزادے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو شہید کیا۔ اس وقت آپ علیہ السلام دمشق میں تھے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کی شہادت کے بعد بنی اسرائیل نے آپ علیہ السلام کو شہید کرنے کا پروگرام بنایا۔ حضرت زکریا علیہ السلام کی وفات کے حوالے سے مختلف روایات ہیں۔ بعض کے مطابق آپ علیہ السلام اپنی طبعی عمر پوری کر کے انتقال فرمایا، جبکہ بہت سے مفسرین کا کہنا ہے کہ انہیں بنی اسرائیل نے شہید کیا۔ وہب بن منبع رحمہ اللہ علیہ کے مطابق حضرت زکریا علیہ السلام اپنی قوم سے بھاگے اور ایک درخت کے خلا میں داخل ہو گئے تو قوم نے وہاں پہنچ کر درخت پر آرا چلا دیا۔ کہا جاتا ہے کہ اس وقت حضرت زکریا علیہ السلام کی عمر 100 سال سے زائد تھی۔ مورخین کے مطابق آپ علیہ السلام کا مزار شام کے شہر حلب کی مسجد جامع زکریا میں ہے۔ دوستو، حضرت یحییٰ علیہ السلام اپنے والد حضرت زکریا علیہ السلام کی طرح اللہ کے برگزیدہ نبی تھے۔ آپ علیہ السلام کا نام خود اللہ جل شانہ نے تجویز فرمایا، جیسا کہ سورہ مریم کی آیت نمبر 7 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے زکریا، ہم تمہیں ایک ایسے فرزند کی بشارت دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہوگا۔ اس سے پہلے ہم نے اس نام کا کوئی شخص پیدا نہیں کیا۔ گویا دنیا میں سب سے پہلے آپ علیہ السلام کا نام یحییٰ رکھا گیا، اور آپ علیہ السلام اپنی صفات میں بھی سب سے منفرد تھے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام اپنے والد حضرت زکریا علیہ السلام کی دعاؤں کا ثمرہ تھے، جنہیں اللہ نے بڑھاپے میں اولاد عطا فرمائی۔ روایات کے مطابق حضرت یحییٰ علیہ السلام کی والدہ عیشا اور حضرت مریم علیہ السلام کی والدہ حنا آپس میں حقیقی بہنیں تھیں۔ یوں حضرت یحییٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپس میں خالہ زاد ہوئے۔ عام طور پر والدہ کی خالہ کو بھی خالہ ہی کہہ دیا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے عمر میں 6 ماہ بڑے تھے۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کثرت سے گریہ ازاری کیا کرتے، یہاں تک کہ آنسوؤں کی وجہ سے رخساروں پر نشان پڑ گئے تھے۔ ابن عساکر نے روایت کیا ہے کہ ایک روز والدین ان کی تلاش میں نکلے تو دیکھا کہ وہ جنگل میں ایک قبر کھودے اس پر کھڑے زاروں کے تار رو رہے ہیں۔ والدین نے فرمایا، بیٹے، ہم 3 دن سے تمہاری تلاش میں ہیں۔ اس پر آپ علیہ السلام نے آخرت کے حوالے سے ایسی پر اثر گفتگو کی کہ والدین رو پڑے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام بے حد حلیم، رقیق القلب، پاک باز، عابد و متقی، استغنا و قناعت سے سرشار، شرم و حیا کے پیکر اور شیریں کلام تھے۔ نہایت زیادہ زندگی بسر کرتے، غذا بقدر ضرورت اور لباس اتنا ہوتا جو ستر پوشی کے لیے کافی ہوتا۔ انہیں جنگلوں بیابانوں سے محبت تھی، زندگی کا زیادہ تر حصہ وہیں گزارا۔
जहां दरख्तों के पत्ते और शहद बतौर ग़िज़ा तनावुल फरमाते, प्यास लगती तो नहर से पानी पी लेते। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ऊन का लिबास पहनते, जबकि हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम जानवरों के बालों का लिबास ज़ेबे तन फरमाते थे। दोस्तों कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम के पास दिरहम व दीनार थे, ना कोई गुलाम या बांदी।